अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में हर चीज़ ही इबहाम का शिकार है। किसी को कुछ पता नहीं कि आने वाले दिनों में क्या होना है। अनसर्टेनिटी है और बहुत से मामलात में अनसर्टेनिटी है कि किस तरह का पॉलिटिकल लैंडस्केप होगा, हुकूमत किस तरह की बनती है, क्या उसके बाद भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी या नहीं। ये सारे सवालात अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन वहीं दूसरी जानिब इस वक्त सोशल मीडिया पर एक वीडियो गर्दिश कर रही है। उसमें बताया जा रहा है कि झंग में नून लीग के एक मकामी ओहदेदार वोट मांगने गए और जब वो वोट मांगने बाहर निकले तो आगे से जब लोगों ने कहा कि हमने आपको वोट नहीं देना, ये एक स्टोरी सोशल मीडिया पे इस वक्त गर्दिश कर रही है, जिसमें एक वीडियो मंजर आम पर आई जिसमें लोग एक शख्स पर तशद्दुद कर रहे हैं, उसे भरे बाजार बरहना भी कर रहे हैं, बेआबरू किया गया, उसके कपड़े तक उतार लिए गए। ये पूरी एक डेवलपमेंट है जो मैं आपके सामने रखूंगा। इस वक्त इनिशियल रिपोर्ट्स ये आई हैं कि उस शख्स ने वोट मांगा, अगलों ने कहा कि नहीं देना, तो उसने कहा ऐसी की तैसी हमारी बात हो गई है, हम वोट के बगैर भी जीत के दिखाएंगे। तो इस पर अवाम ने दुर्गत बना दी। तो इस हवाले से कुछ दीगर डिटेल्स हैं, जबकि सेक्रेटरी दिफा को हटाने वाले जज को कैसे हटा दिया गया है, बड़ी अहम डेवलपमेंट है। कुछ दीगर खबरें भी हैं जिस पे मैं इस वीडियो में बात करूंगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सूरत हाल आपके सामने है कि किस तरह एक शख्स की सहूलतकारी हो रही है। एक शख्स के लिए पूरे का पूरा निज़ाम सर निगूं हुआ पड़ा है। वहीं दूसरी जानिब दूसरे शख्स को गिराने के लिए भी निज़ाम अपनी पूरी कोशिशें कर रहा है। उस पर सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही नहीं, बाकी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को भी बहुत से कंसर्न्स हैं, उन्हें भी बहुत से खदशात हैं, बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जबकि नून लीग बढ़ के मार रही है कि साड़ी गल हो गई है। और बात क्या हुई है कि वज़ीर आज़म रायवेंट से होगा, और इतना कॉन्फिडेंट, यानी ये बेसिकली पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ, पाकिस्तान के आइन के साथ, पाकिस्तान के इलेक्शन प्रोसेस के साथ, पाकिस्तान की अदालतों के साथ, पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के साथ, हर चीज़ के साथ एक इंतहाई घटिया किस्म का मजाक ये कर रहे हैं और बड़े बुलंदो बांग दावे हैं। जबकि अवाम के अंदर इनकी मकबूलियत किसी और की ना माने, जंग ग्रुप की मान लें, जिसमें सर्वे करवाया और चारों सूबों में, ईवर बलोचिस्तान में, सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब में, चारों सूबों में पीटीआई जो है वो जीत रही है। लेकिन वफाकी वजीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि नून लीग इलेक्शन में पंजाब से कौमी असम्बली की 125 नशीस्तें जीतेगी। और उन्होंने कहा है कि हमें हर हल्के में एक से ज़्यादा चॉइसेस मुयस्सर हैं। बड़ी तादाद में हमारे कारकुनान और लीडर्स ने इलेक्शन लड़ने का इरादा जाहिर किया है। अगले हफ्ते से पार्लिमानी बोर्ड्स की मीटिंग का आगाज़ करेंगे। हर डिवीज़न को अलहदा से देखते हुए फैसला करेंगे और हर डिवीज़न हेडक्वार्टर में नवाज शरीफ बड़ा जलसा करेंगे। इलेक्शन मुहिम को मुनज़्ज़म अंदाज में चलाने का फैसला कर लिया है। 141 में से हम 120 से 125 सीटें सिर्फ कौमी असम्बली की पंजाब से निकाल लेंगे और सादा अक्सरियत से ही नून लीग हुकूमत बना लेगी। अब ये एक दीवाने का ख्वाब है। दर हकीकत इस स्टोरी में मियां नवाज शरीफ अगर अकेले दौड़कर अव्वल आना चाहते हैं, अब वो इस काबिल भी नहीं रहे कि वो अकेले दौड़कर भी अव्वल आ सकें। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो का कहना है कि अगर आज भी कोई समझता है कि वो ज़बरदस्ती किसी को वज़ीर आज़म बना सकता है तो ये उसकी गलत फहमी है। हम उसका मुकाबला करेंगे और किसी IJI का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम कोई इत्तेहाद जिसमें किसी को वज़ीर आज़म बनाना हो उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। अगरचे आप इमरान खान को निकाल के इसी तरह के इत्तेहाद का हिस्सा बने रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि अपनी अपनी पड़ गई है, सिंध भी हाथ से जा रहा है, तो अब इन्हें इस तरह की बातें जो हैं वो याद आने लगी हैं। तो पेशावर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि मैंने बतौर वज़ीर ख़ारजा दिन रात मेहनत की। हमारे चंद माह का मुआवजना हमसे पहले की हुकूमत से करें। मईशत के मसाइल हल करने के लिए जियाला वज़ीर आज़म बनाना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी को कभी भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, हमारी क़यादत को शहीद किया गया, लेकिन उसके बावजूद जियाले आज भी मैदान में हैं। उन्होंने कहा कि अवाम ने पुराने सियासतदानों से बेजारी जाहिर कर दी है। किसी को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनाने की बजाय नौजवान को मौका देना चाहिए। अगर आज भी कोई समझता है कि वो ज़बरदस्ती किसी को वज़ीर आज़म बना सकता है तो ये उसकी भूल है, गलत फहमी है। हम इसका मुकाबला करेंगे। अब ये किसे मैसेज दे रहे हैं? ये उन्हीं को मैसेज दे रहे हैं जिनकी गोद में इस वक्त नवाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं। दूसरी जानिब आप जानते हैं
کہ ابھی صحیح طریقے سے الیکشن کمپین شروع نہیں ہوئی، لیکن آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ بہت سے لوگوں میں جا کر ووٹ مانگنے سے ہچکچا رہے ہیں۔ اب میری یہاں پر رائے یہ ہے کہ جو آپ سے ووٹ مانگنے آئے اس سے آپ سوال کریں، زبان سے بات کریں، لیکن کسی پر تشدد کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے، اور اس طرح کے معاملات پاکستان افورڈ بھی نہیں کر سکتا کہ کوئی خونی یا پرتشدد الیکشن ہو۔ اب یہاں پر ایک سٹوری آئی ہے منظر عام پر، جھانگوے مسلم لیگ نون کے ایک مقامی عہدیدار ہیں جن کا نام ہے مہر محمد افضل بھروانہ۔ یہ ووٹ مانگنے نکلے، اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر جو رپورٹس آئی ہیں کہ انہیں عوام نے انکار کیا، تو آگے سے انہوں نے گالی دی اور کہا کہ ہماری بات ہو گئی ہے، تم ہمیں ووٹ نہ بھی دو تو ہم یہ سب کر لیں گے۔ اس کے بعد کچھ لوگوں نے ان پر مبینہ طور پر تشدد کیا، یہ تھیوری آئی، لیکن جو ڈیٹیلز اس وقت مجھے موصول ہوئی ہیں وہ بڑی مختلف ہیں۔ میرے پاس ایف آئی آر کی تفصیل بھی آ چکی ہے۔ در حقیقت یہ زمین کا ایک تنازع تھا، جھنگ سٹی سے ان کا تعلق ایک اکٹھ تھا، تو اس میں ان دونوں پارٹیز کی آپس میں تکرار ہو گئی۔ یو سی لیول کا یہ بندہ تھا اور یہ نون لیگ کا امیدوار نہیں ہے، پرچہ ہو گیا نامعلوم افراد کے خلاف۔ اور اس وقت جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں وہ میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ کوتوالی جھنگ، درخواست بمراد اندراج مقدمہ۔ جناب عالی مؤدبانہ گزارش ہے کہ محلہ نظام آباد فیصل آباد روڈ جھنگ صدر میں گھر بنا کر بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے رہائش پذیر ہوں۔ مورخہ 18 نومبر 2023 بوقت 9 بجے دن گھر کار آلٹو پر نکلا۔ جو ہی میں جھنگ ایریا پہنچا تو پیچھے سے ایک موٹر سائیکل CG 125 جس پر 3 کس ملزمان اور ان کے ساتھ کوئی نامعلوم آ گئے اور کار کو زبردستی روک لیا، اور ایک ملزم نے کار کا دروازہ کھول کر کہا کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے نکال دو۔ اس اثناء میں ایک اور موٹر سائیکل پر بھی 3 اشخاص آ گئے اور مجھے زبردستی کار سے تشدد کر کے نکالا اور شلوار کی جیب سے رقم چھیننے کی کوشش کی۔ میں نے مزاحمت کی تو ملزمان نے زبردستی پھاڑ کر شلوار کھینچ لی، جس میں مبلغ 1,55,000 روپے، قومی شناختی کارڈ، اسلحہ لائسنس، 2 عدد ڈرائیونگ لائسنس، کرونا سرٹیفکیٹ بما شلوار چھین لیے، جن سے میں مکمل برہنہ ہو گیا۔ اور میری یہ حالت دیکھ کر دیگر لوگ بھی آئے، جنہیں ملزمان نے پسٹل لہرا کر دھمکی دی کہ قریب آئے تو جان سے مار دیں گے۔ گواہ بھی ملزمان کی دھمکی سے خوفزدہ ہو گئے۔ ملزمان کو گواہان اور میں سامنے آنے پہ بخوبی شناخت کر سکتے ہیں۔ ملزمان اسلحہ لہراتے ہوئے موٹر سائیکلوں پر جانب جیل چوک فرار ہو گئے۔ ملزمان نے شارع عام پر دن دہاڑے ڈکیتی کرتے ہوئے قیمتی اشیاء اور کثیر رقم چھین کر ظلم کی انتہا کر دی۔ یہ افضل خان کی جانب سے درخواست دی گئی ہے جس پر ایف آئی آر اب درج ہو چکی ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ اب پولیس کے پاس ویڈیو موجود ہے، انہیں سخت ترین ایکشن لینا چاہیے۔ کوئی بھی شخص، خواہ اس کا تعلق نون لیگ سے ہے یا کسی بھی پارٹی سے ہے، اسے اس طرح سے برہنہ کرنا، بے آبرو کرنا انتہائی غلط ہے۔ تو اصل سٹوری یہ ہے، نہ تو یہ کوئی ووٹ مانگنے کا تنازع ہے، نہ یہ نون لیگ کا امیدوار تھا۔ پھر اس میں ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر ہر چیز بڑے دھیان سے کرنی چاہیے اور اس طرح کی چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے جو اس سچویشن کو سپارک کر سکیں۔ اگر حالات اللہ نہ کرے خراب ہوتے ہیں تو اس کا فائدہ پاکستان کو نہیں ہوگا۔ سچویشن کو سپوائل نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی کیونکہ سوشل میڈیا پر یہ خبر مختلف اینگل سے چل رہی ہے، وہ اینگل بھی اچھا نہیں ہے۔ الیکشن کے حوالے سے اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں راولپنڈی بینچ کے ایک ایڈیشنل سیشن جج کو OSD بنا دیا گیا ہے۔ 17 اکتوبر کو ایک آرڈر انہوں نے جاری کیا۔ یہ ڈیولپمنٹ ایک صحافی ثاقب بشیر نے رپورٹ کی ہے کہ ایڈیشنل سیشن جج راولپنڈی وارث علی نے ایک کیس میں 17 نومبر کو سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا۔ اٹارنی جنرل کو 24 نومبر کے لیے نوٹس جاری کر دیا کہ بتائیں کیا فوج کاروباری معاملات کر سکتی ہے۔ اس میں روزنامہ 92 نیوز، PTV اور ریڈیو پاکستان پر پبلک نوٹس ایشو کرنے کا آرڈر کرتے ہوئے لکھا کہ کیونکہ عوام الناس کے حقوق کا معاملہ ہے اس لیے سب پبلک کو بتایا جائے، وہ آئندہ سماعت پر حاضر ہوں۔ چیف سیکرٹری اور حکومت پاکستان کو حکم دیا گیا کہ وہ پبلک نوٹس آرڈر پر عمل کروائیں۔ کچھ معاملات میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جج صاحب نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا اور کام بھی بغیر اختیارات کے کریں گے تو ٹھیک کام بھی جو ہے وہ غلط ہو جاتا ہے۔ اب آج ان جج صاحب کو OSD بنا دیا گیا ہے۔
لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے انہوں نے سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا اور بڑا سخت قسم کا آرڈر تھا. تو اب سیکرٹری دفاع کو ہٹانے والے جج صاحب خود فارغ ہو گئے ہیں اور انہیں OSD جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.